तुम्हारे अब्बा मुझसे कहने लगे, बताओ तो अनीसा, सोच कर बताओ कि मर्द शादी क्यों करता है। मैं तो सचमुच सोच में पड़ गई। फिर बोले, महीने बाद हिसाब करो तो बीवी का खर्चा महीने की 4 बाहर वाली औरतों से ज्यादा होती है, लेकिन मर्द फिर भी शादी करता है। शादी पर लाखों का खर्चा और हिम्मत से ज्यादा बीवी के टशन पूरे करके दिखाता है। उसके लिए छत ढूंढता है, उसके आराम के लिए जतन करता है, धूप में कड़ता है, मेहनत की भट्टी में जलता है। कभी जरूरत पड़े तो उसके लिए कभी अपनी अना बेच देता है और कभी अपनी चमड़ी बेच देता है। पता है क्यों? तुम पूछो ना क्यों? क्यों? क्योंकि मर्द की ये वाली आदत खुदा जैसी है। अब देखो ना, खुदा को क्या जरूरत थी अरबों खरबों इंसान पैदा करता और फिर उनके खाने पीने रहने सहने की चीजें मुहैया करता, लेकिन शायद जरूरत थी उसे। वो चाहता था कोई मखलूक ऐसी हो जो पूजा करे उसकी, जो सजदा करे उसके नाम पर, अक्ल हो दलील हो उसके पास, और फिर जितनी कोई पूजा करेगा उतना ही ख्याल रखेगा उसका। और सब कुछ दे देने के बाद कहा कि मैं रहमान हूं, रहीम हूं, सब गुनाह माफ करूंगा, लेकिन शिर्क कभी माफ नहीं करूंगा। तो बेटा, खुदा ने अपनी यही आदत मर्द के खून में डाल दी। जिस तरह उसे अपनी मखलूक सबसे ज्यादा प्यारी है ना, इसी तरह हर अच्छे मर्द को अपनी बीवी सबसे प्यारी होती है। वो खुदा नहीं है, लेकिन खुदा की तरह उसके लिए सब कुछ करता है या फिर करने की कोशिश करता है, हत्ता कि उसकी गलतियों और कोताहियों पर रहमान और रहीम बन जाता है, लेकिन उसका शिर्क कभी माफ नहीं करता। ये सब मुझे क्यों बता रही हैं आप? मुझ में और तुझ में बस यही फर्क है बेटा। मैंने तुम्हारे अब्बा से ये नहीं पूछा था कि ये मुझे क्यों बता रहे हो तुम। खैर, आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। टीवी चैनल हम के एक ड्रामे का वीडियो क्लिप आजकल मीडिया, इंटरनेट, फेसबुक वगैरह पर काफी गर्दिश कर रहा है, जिसमें एक मर्द एक शौहर को अल्लाह की सिफात में शामिल कर दिया गया है। ये मेरा बहतान नहीं है। हो सकता है कि उनकी नीयत औरतों और बीवियों को नसीहत करना था, लेकिन यहाँ अल्लाह की ज़ात व सिफात का मामला है। इसलिए मैं गुजारिश करती हूँ मीडिया और तमाम लोगों से कि पहले अल्लाह की ज़ात को कुरान से पहचानिए और फिर मिसाल दीजिए। इस क्लिप के जवाब में चंद बातें पेश करना अपना फर्ज समझती हूँ। एक मर्द औरत को हर तरह से संभालता है। एक बीवी का खर्चा 4 औरतों से ज्यादा है, तो इसका फायदा ये है कि वो 4 औरतें हराम हैं और एक बीवी हलाल है, और हलाल काम में मेहनत है और अजर है। ये मर्द का एहसान नहीं, क्योंकि कुरान में है कि मर्द औरतों पर अपना माल खर्च करते हैं। मर्द ही मेहर अदा करते हैं, क्योंकि औरतें उनकी तस्कीन हासिल करने वाली मखलूक हैं। लेकिन ये कहना कि मर्द की ये आदत अल्लाह के जैसी है, तो कुरान फरमाता है सूरह बकरा में कि अल्लाह के लिए ऐसी मिसालें ना दो जिसका तुम्हें इल्म ना हो। ये कुरान का फरमान है। और फिर सूरह इखलास में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वलम यकुल लहू कुफुवन अहद,
کہ اللہ کے جیسا کوئی بھی نہیں. کوئی اس کائنات میں ایسی کوئی چیز جس کو آنکھ نے دیکھا یا خیال کیا یا دماغ سے گزری، کوئی بھی چیز اللہ کے جیسی نہیں ہے. پھر ڈرامے میں کہا گیا کہ اللہ کا فرمان ہے کہ جو میری جتنی پوجا کرے گا میں اس کا اتنا ہی خیال رکھوں گا. تو اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا کہ اگر ساری کی ساری مخلوق جس میں انسان، جن، فرشتے، چاند، سورج، ستارے، کائنات کی ہر شے آ جائے، ساری کی ساری مخلوق میری عبادت کرے تو میری شان میں ذرہ برابر بھی اضافہ نہیں ہو سکتا. اور اگر یہ ساری مخلوق کافر ہو جائے تو بھی میری شان میں کوئی کمی نہیں آئے گی. اور پھر ڈرامے میں تشبیہ دی گئی شوہر کی محبت کو اللہ کی محبت سے. تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے اپنی محبت کا 100% رکھا ہوا ہے، جس میں سے 99% ابھی بھی اللہ کے پاس ہے، اور 1% جو اس پوری کائنات میں ہے محبت کا، کہ جو ماں، ساری مائیں مل کر اپنے بچوں سے محبت کرتی ہیں، سارے جانور مائیں مل کر اپنے بچوں سے محبت کرتی ہیں، بہن بھائی، یعنی کہ ہر رشتے کی محبت وہ ساری کرنے پر بھی 1% بنتا ہے، اور 99% اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہے محبت کے. اللہ تعالیٰ تو ان کا بھی خیال رکھتا ہے جو کافر ہیں، مشرک ہیں. بلکہ سورہ توبہ میں فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو ان کا مال و اولاد تعجب میں نہ ڈال دے. اللہ کی مرضی ہے کہ انہیں مال و اولاد سے ہی دنیا کی زندگی میں سزا دے اور کفر کی حالت میں ہی ان کی جانیں نکال دے. یہ تو تھا ترجمہ سورہ توبہ کا. اللہ تو اس کا بھی خیال رکھتا ہے جو اس کو نہیں مانتا. کیا مرد ایسی بیوی کو برداشت کرے گا جو اس کی نافرمانی کرے، اس کی ضرورتوں کو پورا نہ کرے؟ ہرگز نہیں. اگر کوئی اکا دکا ہوگا بھی تو آخر کب تک برداشت کرے گا؟ آخر مرد بھی انسان ہے. اللہ تو شرک کرنے والے کو بھی معافی مانگنے پر معاف کر دیتا ہے. کیا ایک شوہر اپنی بیوی کو ایڈلٹری کرنے پر معاف کر سکے گا؟ نہیں. بہت ناممکن لگتا ہے کوئی بھی اپنی بیوی کو ایسے جرم پر معاف کرے. کوئی اللہ کی ذات و صفات میں ذرہ برابر بھی مثال دینے کے قابل نہیں ہے. ہاں، اگر مثال دینی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دینی چاہیے، جو انسان تھے، جن پر وحی آتی تھی، اور وحی اترنے سے پہلے بھی ایک وفادار اور پیار کرنے والے شوہر تھے. اور جب تک حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا زندہ رہیں، دوسری شادی نہ کی، اور بعد میں اپنی تمام بیویوں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرتے رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت پر شوہر کا بہت حق ہے کہ اگر اللہ کے بعد سجدہ جائز ہوتا تو عورت کا اپنے شوہر کو ہوتا، لیکن اسی لیے سجدہ جائز نہیں کیونکہ شوہر بھی مخلوق ہے اور گندے قطرے سے پیدا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ اسلام مرد و عورت کے حقوق برابر رکھتا ہے. صرف مرد کا عورت سے ایک درجہ افضل ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ قوام بنایا گیا ہے، یعنی عورت، بچوں اور گھر کے خرچے کی ذمہ داری اس پر ہے، یعنی وہ گھر میں افضل اور سردار ہے. اس کے علاوہ سب درجے برابر ہیں. ہندو معاشرے میں ہندو عورتیں اپنے شوہر کی پوجا کرتی ہیں اور انہیں پرمیشور کہتی ہیں، اور ان کی زیادتی کے باوجود بھی ان سے طلاق نہیں لے سکتی. جبکہ اسلام مکمل انصاف والا مذہب ہے. عورت اور مرد دونوں کو یکساں حقوق دیے گئے ہیں. جیسے کہ مثال اس طرح سے سمجھیے کہ 8 سبجیکٹس ہیں اور 8 سبجیکٹس کے نمبر 100 ہیں، لیکن کسی سبجیکٹ میں مرد کے نمبر زیادہ ہیں اور کسی سبجیکٹ میں عورت کے نمبر زیادہ ہیں. جیسے کہ مثال کے طور پر اسلام میں ماں کا درجہ باپ سے 3 گنا زیادہ ہے، تو اس سبجیکٹ میں عورت کے نمبر زیادہ ہوئے. مرد کا درجہ عورت سے زیادہ ہے، کس بات پر؟ قوام ہونے پر. تو اس سبجیکٹ میں مرد کے نمبر عورت سے زیادہ ہیں، لیکن دونوں برابر ہیں. سبجیکٹ میں 8 سبجیکٹ میں دونوں کو 100 نمبر ملے، دونوں یکساں ہیں. قرآن نے فرمایا کہ تم دونوں ایک دوسرے کے لباس ہو، یعنی ایک دوسرے کی برائی اور عیب کو بھی ظاہر نہ کرو. بس نیک عورت وہ ہے جو اپنے شوہر کی ناشکری نہ کرے، کیونکہ اس کی مثال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت خوب دی کہ عورتوں کی کثرت جہنم میں اسی وجہ سے زیادہ دیکھی گئی کہ وہ اپنے شوہروں کی ناشکری اور لان تان کرنے والی ہیں. باقی اللہ کی مثال
किसी भी मखलूक से देना खतरनाक है। बेहतर है कि अगर मिसाल दी जाए तो वो मिसाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमूना हयात है। उनकी मिसाल तमाम इंसानों और जिनों के लिए बेहतरीन और मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। मेरी मीडिया से गुजारिश है कि अगर आप दीन इस्लाम का कोई पैगाम देना ही चाहते हैं तो कुरान में तौहीद को समझने के बाद दीजिए। आप प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स, राइटर्स और एक्टर्स से गुजारिश है कि अल्लाह की ज़ात और सिफात में एहतियात कीजिए, और अगर दीन का कोई भी पैगाम देना ही चाहते हैं तो कुरान और सही अहादीस से दीजिए, ना कि लोगों को मजीद गुमराही में धकेल दे, क्योंकि गुमराही फैलाने का काम हमारे कुछ नाम नेहाद आलिमों के सुपुर्द है, इसलिए ये काम उन्हीं को करने दीजिए। आप मीडिया से गुजारिश है कि जिस तरह आप दुनिया के सारे मामलों में तहकीक करके अपनी रिपोर्ट पेश करते हैं, इसी तरह कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर भी थोड़ी सी तहकीक करके दीन का सच्चा मैसेज दीजिए, क्योंकि कुरान का फरमान है कि इल्म वाला और बगैर इल्म वाला बराबर नहीं, आंखों वाला और अंधा बराबर नहीं, क़याम रुकू सजूद करने वाले और ना करने वाले बराबर नहीं। मजीद कुरान फरमाता है कि अगर तुम अपनी बात में सच्चे हो तो सबूत पेश करो। इसलिए मेरी गुजारिश है कि आप लोग इसमें एहतियात बरतिए, और जो अगर आप कोई क्लिप देखते हैं, आवाम से गुजारिश है तो उसको नसीहत और ऐसे बगैर तहकीक किए नसीहत के तौर पर शेयर ना कीजिए, बल्कि उसको जिम्मेदार लोगों को सेंड कीजिए ताकि वो उसका माकूल और सही जवाब कुरान और सही अहादीस की रोशनी में दे सके और लोगों की गलत फहमी को दूर कर सके। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।